हेलो। हेलो। सलाम वालेकुम। सलाम। कौन फरमाओ? कौन साहब बोल रहे हैं? जी, कौन साहब बोल रहे हैं आप? मैं तो राजस्थान से बोल रहा था, मौलाना ओवैस। अच्छा, आपने लगाया था नंबर? जी फोन आपने किया है? जी जी, आप कहाँ से फरमा रहे हो? अतहर हुसैन कादरी बोला हूँ मैं, मध्य प्रदेश, भोपाल के बाद सिरोंज, कस्बा सिरोंज है ना, सिरोंज तहसील, जी जी जी। उसी के बाद गांव में हूँ मैं अभी, चमल खड़ी। अच्छा, फरमाओ क्या हुक्म है? नंबर देखा था नेट पे, कोई देख रहा था, वीडियो चल रहे थे, मैंने कहा किसका नंबर है, कॉल कर देता हूँ। हाँ, मैं अतहर हुसैन कादरी, मेरी होगा वो वीडियो। कौन सी वीडियो देखी थी? तो चल रहे थे कोई बरेली शरीफ के न, वो पीलीभीत वालों के ऐसे कोई मसला है, उस पर देख रहा था। मैंने कहा क्या मैटर है इनके, रात अच्छा, दिन वो आवाम के बीच। हशमती कुरान के हाफिज नहीं है, वो वाला देखा होगा? जी जी हाँ, ये तो सही है, उनमें कुरान का हाफिज नहीं है कोई। जी। पूरे खानदान हशमती में कुरान का हाफिज नहीं है कोई। अच्छा। इसलिए कि बकवास ज्यादा करते हैं ना, जो ज्यादा बकवास करता है तो अल्लाह उसके जी सीने में कुरान को महफूज नहीं फरमाता। जी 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 जी, सही बात। बिला वजह काफिर कहना, मुसलमानों को लड़ाना कि इसने ये लिखा उसने वो लिखा। अरे जिसने लिखा मरमुरा गए, दुनिया से चले जाओ, काय को उनकी बातें बार बार उखाड़ उखाड़ के बता रहा हूँ। हाँ, अब लोग खुद जो है मतलब ये जो इनसे मुतनफिर होने लग गए, किनसे? इन हशमतियों से। हशमतियों को तो बरेली वालों को ही मुसलमान नहीं मानते हो हाँ, बरेली वालों को नहीं मानते, सही। तो फिर किसे मुसलमान मानेंगे? पूरे अरब में एक भी मुसलमान नहीं है उनके हिसाब से। हम्म। और आप कौन से जिले से बोल रहे थे? मैं जालोर। एक पैगाम नोट करा दें ताकि डाल देंगे अपन चैनल पे इंशाल्लाह। जी। एक पैगाम बताएं ताकि अपन चैनल पे डालें। ये मतलब हमारे यहाँ पाली डिस्ट्रिक्ट में इधर आज बार काफी लोग हशमतियों को चाहने वाले थे, लेकिन ये अब इनके जो ढोल वाला मसला हुआ ना, इनका हाँ ताजिए वाला, हाँ हाँ हाँ। इसके हिसाब से बहुत लोग इनसे मतलब मुतनफिर, इधर सब काफी जगह इनसे छोड़ दिया, इन लोगों अच्छा, को पाली मुरीदी भी वाले छोड़ दी। पहले बहुत चाहते थे हशमतियों को। हाँ, पाली है, इधर उदयपुर है, या जहाँ आस पास भी हमारे इलाके में भी काफी लोग इनको चाहते थे। अरे वाह, क्या बात है! अब बिल्कुल इधर ताल्लुक खत्म कर दिया क्या है। बात है, क्या बात है! ज्यादा ही हद से आगे बढ़ गए थे ये लोग। हाँ, इधर हमारे यहाँ का काफी लोग इनको सुनने के लिए तरसते थे, इदरीस रजा साहब वगैरह को। अरे, ये आलम था। हाँ, ये इनके मुरीदीन जो थे ना, वो इन्होंने काफी लोगों की यहाँ मुरीदी भी छोड़ दी। अरे क्या बात है, क्या बात है! मजा आ गया, मजा आ गया। हाँ। हकीकत ये मतलब इनका जो ये डोल वाला न, ताजिए वाला न, ओजरी वाला, नहीं नहीं, हर आलिम के खिलाफ कोई ऐसा सुन्नी आलिम नहीं छोड़ा इन्होंने, किसी को उसके ऊपर जो है कीचड़ नहीं हजरत उछाला। मौलाना तथीर अहमद साहब, तत्तीर साहब है, वो मौलाना शमसुद्दीन हमारे यहाँ मकराना मकरानी वाले है। बहुत जबरदस्त काबिल आदमी है, तो मुकर्रर शोला बयान भी हैं और हाँ, हक वो बयान है करने वाले शख्सियत है वो। बिल्कुल, उनको भी नहीं छोड़ा, मुफ्ती अगर जो शहरयार कुछ को नहीं बातें छोड़ा। उनकी ऐसी हैं जो उल्टी सीधी हो जाती हैं सबके, वो तो हर आलिम की कुछ ना कुछ बातें ऐसी हो जाती हैं। जैसे कभी कभी रोटी की जुगाड़ के लिए बात बात ऐसा कहते हैं, मतलब उनका ये हो जाता है कि देवबंदी और ये अरब वाले कोई भी मुसलमान नहीं, नऊजुबिल्लाह। वो बातों में हम्म ऐसा नजरिए पेश कर देते हैं कि पूरे अरब में कोई भी मुसलमान नहीं है, आला हजरत का मानने वाले ही मुसलमान होगा बस। हम्म। कभी कभी शमसुद्दीन साहब की तकरीर का ये नजरिया हो जाता है। सही अब बात कभी है। अल्लाह का डर नहीं होता ना आदमी, तो फिर ऐसी बातें करता है कि यार जब मेरे ऊपर ऐसी बात आ रही है, सुलह कुल्ली है, देवबंदी वहाबी, जी। तो फिर वो हर कोई बकने लगता है कि यार देवबंदी मुसलमान नहीं है और अरब वाले भी नहीं है और काबे का इमाम भी नहीं है मस्जिद में, तो सोचता है कि फिर मेरी तकरीरें होने लगेंगी और रोटी मिलेगी। जबकि ये नहीं होनी चाहिए। अल्लाह ने कुरान में वादा किया कि रिस्क मैं दूंगा। जी। कुरान में कहा वमन यतवक्कल अलल्लाह फहुव हस्बुह, जो अल्लाह पर भरोसा करता है अल्लाह उसके लिए काफी। बेशक। हालांकि खुलेआम तो नहीं किया शमसुद्दीन साहब ने कि अरब वाले सब काफिर हैं, जी, लेकिन वो तकरीर का निचोड़ इस तरह का हो जाता है कि जो आला हजरत ने लिखा है वही सही है, बाकी औरों ने जो लिखा है वो सब सही नहीं है। वो तो उनके वो चार उलमा देवबंद का जो है ना उनके ऊपर वो जो उन्होंने लिखी किताब, उनकी बातें की होगी उन्होंने। हाँ हाँ। बाकी हर एक की बात नहीं है, जो मौलाना अशरफ अली और रशीद अहमद गंगोई, इन लोगों की जो है ना चार, वो हालांकि मुफ्ती शमसुद्दीन साहब जो हैं वो हक बात इन्होंने जो बताते लिखी हैं। है उस हिसाब के हशमतियों का, चलो अपने मसल के नहीं, आला मैं हजरत मैं बयान भी ये वो जो तो गलत बातें हैं उसे मैं भी नहीं मानता कि आप देवबंद की हो किसी की भी। वही जैसे इनकी उन्होंने जो लिखा किताबों ना कि में भी अल्लाह है, चोरी इनकी किताबों चोरी में कर भी है। सकता है, अल्लाह झूठ बोल सकता है नहीं नहीं, ऐसा तो नहीं है खैर। अच्छा।
وہ ایک مسئلہ بیان کیا تھا تحت قدرت کا، جی اللہ کل قدیر بے شک اللہ جی بقادر، تو اس میں غلطی کر دی انہوں نے کہ ایسا لکھ دیا کہ یہ نہیں مانا کہ اللہ جھوٹ بولے گا، نعوذ باللہ من ذالک، ایسا لکھنے والا تو مسلمان ہی نہیں ہے۔ وہ اگر یہ کہے کہ اللہ تعالیٰ جھوٹ بول سکتا ہے، اتنا بھی کہے، تب بھی وہ مسلمان نہیں رہے گا، سمجھ گیا؟ اپنی کتابوں میں لیکن اب اس میں وہ قدرت کا مسئلہ لے کے فٹ کر رہا ہے، لیکن ہم کہتے ہیں کیا ضرورت آ رہی تھی یہ سب مسئلہ بیان کرنے کی؟ یہ نہیں، ایسے تو پھر کوئی یہ بھی کہہ دے کہ جو عبدالاحد ہے نا سجان گڑھ کا، عبدالاحد قریشی، وہ بھی یہی مسئلے کو مانتا ہے، یہ امکان کذب والے، تو اسے کہا کہ عبدالاحد قریشی تیری اماں زنا کروا سکتی ہے مگر کروائے گی نہیں، تو عبدالاحد قریشی کیا اس بات کو سن کے ناراض نہیں ہوگا؟ ناراض ہوگا نا کہ صاحب آپ نے سب کیوں کہا؟ ارے ہم یہی تو کہہ رہے ہیں کروائے گی نہیں تیری اماں، مگر تیری اماں زنا کروا سکتی ہے کسی سے، تو اب کہیں گے کہ بھائی تیری اماں کیا قادر نہیں ہے زنا کروانے پہ؟ کروا سکتی ہے مگر کروائے گی نہیں۔ تو عبدالاحد قریشی آگ بگولا ہو جائے گا، تیری ماں کا ایسا، تیری بہن کا ایسا۔ میں کہوں تیری ماں کا ایسا، تیری بہن کا ایسا یوں کر رہا ہے، تیری اماں کے بارے میں تو نہیں سن رہا، تو پھر اللہ تعالیٰ کے بارے میں کون سنے گا یہ سب بات؟ کیا خیال ہے؟ بس وہ ہے، باقی اور بھی وہ مسئلہ ہے نا کہ بھائی حضور کو نماز کبھی یہ بھی ایسی سمجھتے ہیں دونوں لوگ، دونوں کو ایسی سمجھاؤ، ان کو بھی ان کو بھی، دونوں میں گڑبڑ ہے صاحب، دیوبندی بریلوی دونوں کتابوں میں گڑبڑ ہے۔ ایک لئیق رحمانی مالیگاؤں کا ہے مردود، وہ بھی وہ خیال والی عبارت کو صحیح مان رہا تھا، جو صراط مستقیم میں ہے نا۔ کون وہ لئیق رحمانی ہے مالیگاؤں کا، مردود ہے، نجدی ہے، نجدی کون؟ امین قادری وہ نہیں، مالیگاؤں کا لئیق رحمانی۔ اچھا لئیق رحمانی ہے۔ ایک عبد القدیر سوار والا، وہ بھی اس بات کو، میری بحث ہو گئی تھی اسے رامپور میں، تو کہہ رہا ہے نماز کس کے لیے آپ پڑھتے ہیں؟ میں کہ ہر مسلمان سنو، اللہ ہی کے لیے نماز پڑھتا ہے اور اللہ ہی کی نماز پڑھتا ہے، نیت باندھتا ہے تو یوں باندھتا ہے 4 رکعت فرض عصر کی خاص واسطے اللہ تعالیٰ کے۔ اب یہ کہنا کہ صاحب نبی کا خیال لائیں گے، تو کون لاتا ہے خیال؟ قصدن تو کوئی بھی نہیں لاتا، نہ اللہ کے رسول کو کسی نے دیکھا ہے آج کے زمانے میں۔ تو پھر میں نے اس سے یہ بات کرتا ہوں میں کہ یہ بتاؤ کہ تم کہتے ہو ٹوٹ جاتی ہے ایسا نہیں، یہ سے یہ کہتے ہیں نا، تو ان سے آپ سوال کرو کہ دیکھو ہم نے تو نبی کو نہیں دیکھا، وہ کہیں گے ہاں بے شک، تو ہم ایسے کیسے خیال لائیں گے؟ کہنا تم ہی بتاؤ، کہنا اچھا ہے بتاؤ، تم کہتے ہو خیال لائیں گے تو جم جائے گا اور شرک ہو جائے گا، کہنا عبدالاحد قریشی سجان گڑھ کے مردود یہ بتا کہ صحابہ کرام نے اللہ کے رسول کے پیچھے نماز پڑھی کہ نہیں؟ تو عبدالاحد قریشی مردود کہے گا ہاں پڑھی۔ کہنا عبدالاحد قریشی مردود یہ بتا کہ صحابہ کرام نے قرات حضور کی سنی کہ نہیں؟ وہ کہے گا ہاں سنی۔ تو کہنا کتنا خیال رہا ہوگا صحابہ کرام کا اللہ کے رسول کی طرف؟ تو پھر عبدالحد وہ نماز تو اللہ کے لیے پڑھتے کہ ہم کب کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے لیے نہیں پڑھتے تھے؟ یہ بتا، تو کہہ رہا ہے نا کہ خیال لائیں گے تو جم جائے گا اور شرک ہو جائے گا، تو پھر صحابہ کرام سے زیادہ خیال کس کا رہا ہوگا قرات سننے میں؟ کیا خیال ہے؟ صحیح بات۔ اور جب وہ آیت پڑھیں گے سبحان اللہ اسریٰ بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی، 15ویں پارے کی جب یہ آیت پڑھیں گے تو ترجمے میں خیال کدھر جائے گا؟ یہی تو جائے گا کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد حرام سے مسجد اقصی کی طرف گئے، ہے کہ نہیں تھا؟ اس بارے میں اس سے بحث نہیں کر سکتے، میں ان کو لتھڑ دیتا ہوں۔ ایک شارق رامپوری ہے، وہ بھی مردود ہے، وہ بھی اس عبارت کی تائید کر رہا تھا۔ جو بھی اس عبارت کی تائید کرے نا، میرا نمبر دینا 8852535598، پھر دیکھنا میں کیسے نچاؤں گا اس کو۔ ایسے ناچے گا جیسے وہ سانپ ناچتا ہے نا، ناگن ناچتا ہے، ایسے ناچے گا انشاءاللہ۔ بس تیری ارے میں تو پھر انشن بکنے لگ جاتا ہوں بعض وقت۔ میں دونوں کو نہیں مانتا، دیوبند بریلی دونوں کی کتابوں میں میں مانتا ہوں گڑبڑ ہے۔ یہ مطلب یہ ابھی ان کا یہ معاملہ کیا چل رہا ہے دن جگہ جگہ ہر ایک کے بارے میں بہت مزہ آ رہا ہے، اس سے لوگوں کو ہمارے کافی لوگوں کو نقصان پہنچ رہا ہے۔ کون کے بارے میں؟ یہ بریلوی شریف والے نا، حشمتی والا نا، اور بھی یہ کئی وہ مداری، اس سے بہت عوام۔ وہ کیا ہے، حشمتیوں کے جو برادران ہیں نا، حشمتیوں کے بھائی، وہ یہ بھی کہنا ہے کہ فاضل بریلوی کی جو کتاب ہے اس میں بھی کچھ گڑبڑی ہیں۔ مطلب جیسے اب آپ سنو، ایک کتاب میں لکھا ہے کہ انبیاء کرام کی قبروں میں ان کی بیویاں پیش کی جاتی ہیں، وہ ان کے ساتھ شباشی کرتے ہیں، تو یہ تو بہت غلط بات ہے۔ کیا خیال ہے صاحب؟ ہے کہ نہیں غلط؟ صحیح سننے میں غلط لگ رہا ہے کہ نہیں؟ کتنی غلط بات ہے جی جی کہ بھائی نبی، ہمارے نبی کی بیویوں کو کس نے دیکھا جو قبروں سے نکلتے ہوئے جاتے دیکھ رہا ہے، اور تمام نبیوں کی وہ بیویاں ان کی قبروں میں جا رہی ہیں، جسم کے ساتھ کون دیکھ رہا ہے؟ روح کو تو کوئی دیکھ ہی نہیں سکتا۔ کیا خیال ہے صاحب؟ صحیح بات ہے۔ حشمتیوں کے برادران یہ بات بھی کرنے لگ گئے کہ یہ کیسی بات لکھی ہے، وہ سراب الاذان میں اعلان کر دیا کہ ہم بریلی پہ ایمان نہیں لائے۔ آپ تو کون سا ضلع؟ سیوان؟
میرا سرون ضلع بدیشہ ہے. جی آپ کس مسلک سے تعلق رکھتے ہیں؟ میں حضرت خواجگان مرشد ہندوستان حضرت خواجہ غنیٰ کا میں جنات ہوں صاحب. اچھا. میں مسلک امام الہند کو مانتا ہوں. اسلام انہوں نے پھیلایا ہے, ان کے باپوں نے تھوڑی اسلام پھیلایا ہے. تو یہ نعمان خان کون ہے؟ ایک جو یہ ہمیشہ آتا ہے میں زندہ ولی ہوں, وہ بیان کرتا رہتا فیس بک, وہ کون ہے؟ نعمان خان کون سا زندہ ولی ہے؟ وہ روز اپنی تقریر بیان کرتا میں زندہ ولی ہوں, میں پرائم منسٹر ہوں, یہ ہوں کیبنٹ. استغفر اللہ. جو اپنے آپ کو ولی کہے تو وہ ولی کیسے ہو جائے گا؟ وہ خود کہہ رہا ہے میں زندہ ولی ہوں. اس کے نمبر بھی گروپ میں آتا ہے, میں نے فون لگایا, بولا تقریر کروں گا 1 لاکھ ہدیہ لوں گا, ایسا بتایا ہے. لا الہ الا اللہ محمد رسول. جو بڑا بولے گا وہ تو پھر شیطان کے اس میں ہو جاتا ہے نا معاملہ اس کا. نہ وہ حقیقت میں ہے. آپ خود مطلب ان سے دیکھو گے نا تو آپ خود تعجب کرو گے کہ یار یہ, اور اپنے آپ کو بہت مطلب وہ قرآن میں ابا واستکبر وکان من الکافرین, شیطان نے تکبر کیا, استکبار کیا, وہ کافروں میں سے ہو گیا. اس لیے تکبر کرنے والا تو ڈوبتا ہی ڈوبتا ہے. میں تو اتنا کہتا ہوں کہ حضرت خواجہ غنیٰ کا جنات ہوں, اس میں تکبر والی بات نہیں ہے. صحیح بات ہے. کیونکہ اسلام بتاؤ, اسلام پھیلایا تو شیخ محی الدین چشتی اجمیری نے, اسلام پھیلایا نصیر الدین چراغ دہلوی نے, اسلام پھیلایا حضرت شیخ علاؤالدین علی احمد صابر کلیری نے, اسلام پھیلایا حضرت شیخ خواجہ حسام الدین صابری نے, اسلام پھیلایا علاء الحق پنڈوی نے, اسلام پھیلایا امام حسن عسکری نے, اسلام پھیلایا حضرت امام نقی نے, اسلام پھیلایا حضرت امام تقی نے, اسلام پھیلایا حضرت امام علی رضا نے, اسلام پھیلایا حضرت امام موسیٰ کاظم نے, اسلام پھیلایا حضرت امام جعفر صادق نے, اسلام پھیلایا حضرت امام باقر نے, اسلام پھیلایا حضرت امام زین العابدین علیہ السلام نے, اسلام پھیلایا امام حسین علیہ السلام نے. پھیلایا کہ نہیں صاحب؟ جی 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 بالکل. بھوپال کے اجتماع میں چرچا کس کا ہو رہا ہے؟ کاندلا والوں کا ہو رہا ہے. ارے تم چرچا کاندلا والوں کا کر رہے ہو, خواجہ غنیٰ کی تبلیغ کرتے تم چرچا ہی نہیں کرتے بھوپال کے اجتماع میں. تو ہم کائے کو آئے ایسے اجتماع میں جس میں حضرت خواجہ غنیٰ کا نام بھی نہیں لیا جاتا, اور نام لینے سے کیا ہوتا ہے جب تک کہ ان کی کام کے اوپر نہیں بتاؤ گے تم 15 منٹ 10 منٹ. ہاں وہ تو اولیاء اللہ پہ کہاں بولتے ہی نہیں, وہ تو بولتے ہی نہیں. اسی تو میں نہیں جاتا نا بھوپال. میں پڑھا وہیں پر ہوں, بھوپال میں پڑھا ہوں. طاہر مسان جہاں اجتماع ہوتا تھا نا جی وہیں پڑھا ہوں. میں نے کبھی 2 منٹ غریب نواز یعنی غریب نواز کی شان بیان کرتے نہیں سنا ان کو وہاں پر 5 منٹ. بس جب بھی شان بیان کرتے تھے اپنے مولویوں کی, یہ 14ویں صدی میں جو ہوئے ہیں جتنے بھی, کہ ارے بھائی انہوں نے تو اسلام پھیلایا, تمہارے مولویوں نے تو دین کا بھائی یہ کہ نمازی بنانے کا ایک سسٹم چلایا, تحریک چلائی ہے. یہ کوئی تبلیغ تھوڑی ہے. صحیح بات ہے. تبلیغ تو خواجہ غنیٰ نے کی ہے, نظام الدین اولیاء نے کی ہے, خواجہ حسام الدین سامری نے کی ہے, کمال الدین دھاروی رحمۃ اللہ نے کی ہے, حضرت شیخ نجم الدین غوث الدین قلندر نالچھوی نے کی ہے, حضرت حافظ شاہ جمال اللہ رامپوری نے کی ہے, حضرت بیرم شاہ ولی رحمۃ اللہ علیہ کھود والوں نے کی. یہ کیا تبلیغ کریں گے؟ کیا خیال ہے؟ جی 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 میں حق بات کہتا ہوں. میں نہ دیوبندی نہ بریلی نہ اہلوی نہ مودودی نہ تائی نہ شاکری. سمجھ گئے آپ؟ جی جو حق بات کہے اسی کو آپ مانو بس. جیسے مفتی اعظم راجستھان کو آپ جانتے ہو؟ بالکل ہمارا پڑوسی ہے مفتی اشفاق حسین رحمۃ اللہ علیہ. جی جی ابھی مفتی شیر محمد ہے. نہیں وہ ان میں وہ صلاحیت نہیں جو ان میں تھی. وہ تو نہیں ہے بات, وہ تو زندہ بزرگ شخصیت ہے مفتی اشفاق صاحب, اور ان کی وجہ سے ہی راجستھان میں علم کا وہ پھیلا ہے. صحیح بات ہے. جودھ پور سے اساقیہ سے میری ملاقات سب سے پہلے جودھ پور میں ہی ہوئی تھی. اچھا. پھر اشفاق مفتی اعظم راجستھان نے سنبل میں میرے لیے دعا کی تھی جب میں نے حدیث سنائی تھی نا ان کو. حدیث سنائی تھی میں نے ان کو بہت بڑی. میں اس کا تھوڑا سا سنا دوں آپ کو. حدثنا ابو الیمان الحکم ابن نافع قال اخبرنا شعیب عن الزہری قال اخبرني عبید اللہ ابن عبد اللہ ابن مسعود ان عبد اللہ ابن عباس اخبره ان ابا سفیان بن حرب اخبره ان هرقل ارسل له في ركب من قريش وكانوا تجارا بالشام في المدة التي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ماد في ابا سفیان وكفار قريش. بہت بڑی حدیث ہے, میں نے سنائی حضرت کو. اچھا. حضرت نے میرے لیے سنبل میں دعا کی تھی کافی دیر تک. جی جی جی. حضرت کا پاجامہ ٹخنوں سے اونچا رہتا تھا. پاجامہ دیکھنا آپ نے؟ جی جی. وہ جو نیچا پہنتے تھے حضرت ان سے بھی ان کو تنبیہ کرتے تھے اونچا پہنو. اور آج کل کے مولوی نیچا پہن کے پھرتے ہیں کہ وہ سمجھتے ہیں جماعتی دیوبندی اونچا پہنتا ہے. ارے اس میں نیچا جماعتی مماتی کا کیا مطلب بھائی؟ جو سنت ہے تو سنت. میں ایک آپ کو نمبر دے رہا ہوں. ہاں بالکل نمبر دے مجھے. آپ نمبر لکھو. ہاں 63 ہو گیا. جی
हो गया 700 हो गया और 188 हो गया 49। हाँ 63 700 188 और 49, ठीक है। एक मेरी बात सुनो, 2 बार सुनाया करो। जो इससे आप ऑनलाइन में बात करो, ये मैंने इसको फोन किया था, हाँ ये मतलब बिल्कुल जाहिल है और अपने आप को जिंदा वली कहता है, और पहले आप इसको पूछने का आपकी तारीख लेनी है क्या नजराना, तो आपको खुल्लम खुल्ला वो बात करता है। और उसके यूट्यूब अगर वीडियो देखोगे तो आप खुद मतलब ऐसा यार कि कितना बेशरम बंदा है। इंडिया का ही है। हाँ इंडिया का, यहाँ तो आपका भैया बता रहा है कलकत्ता का, मैं जिंदा वली हूँ, मेरी करामतें रोज जाहिर होती है। पागल होगा पागल। नहीं हकीकत में आप देखो तो इसको अरे कॉल, ऐसी बात है, पागल ही कहेगा जो इस तरह की बात। जैसे नहीं वो आ गया था कानपुर में आ गया था, वो भी ऐसे ही कहता था वो कानपुर में था। अरे वो कानपुर में था, जो आप कह रहे हो ना जिंदा वली हूँ, ये हूँ मैं ये हूँ, वो औरतों को बिठाने लगा था कानपुर में। वो अलग था, आप एक बार बात तो करो। आप कानपुर में था मरदूद जी। अब देखो गुलाम अहमद कादियानी तरह मरदूद भी तो पैदा होते हैं ना दुनिया में, हैं? कभी आपके जालोर में जश्न इमाम हसन अस्करी हुआ? नहीं हुआ है? हेलो जी। कभी जालोर में आपके जश्न इमाम हसन अस्करी हुआ? जालोर में आपके नहीं। और पूरे राजस्थान में कहीं हुआ? सुना नहीं कुछ। अच्छा जश्न आला हजरत हुआ? जी हाँ होता है। देखो आप, यही तो मैं कह रहा हूँ कि जिनका, अरे इनका जश्न कर रहा हूँ 14वीं सदी में जो हुए, और जिन्हें सारी दुनिया मानती है, ख्वाजा गरीब नवाज जिन पर नाज करें, निजामुद्दीन औलिया जिन पर नाज करें, हज़रत शेख अलाउल हक पढ़नवी जिन पर नाज करें, मखदूम कछोटा नाज करें, उनके बारे में तो कहीं जलसे ही नहीं करते तुम पूरे राजस्थान में, एमपी में, अमेरिका में, अफ्रीका में, यहाँ तक के बरेली तक में। मैं खुद उनसे हालात में कई बार गया, मगर मैंने कभी इमाम हसन अस्करी का नाम तक नहीं सुना है, शायद नाम भी नहीं सुना। तकरीर करना दूर की बात, न मैंने इमाम बाकर का नाम, वो खाली शजरे में नाम आ जाता है, बस शजरे में बस। अगर वहां पर मैं बुला लें उर्स हालात में, मैं इमाम मूसा काज़िम की शान बयान कर दूं ना आधा घंटा, तो हो सकता है मुझे धक्का न दे दें वहां पर उर्स हालात में, या गिरबान न पकड़ लें कि तू आया कहाँ से, कुछ भी कर सकते हैं, मतलब गिरबान नहीं पकड़े तो बदतमीजी कर दें, अपना टांग खींच लें, कुछ भी कर लें, कह देंगे ये उर्स आला हजरत है, यहाँ पर बयान उनका करो। और जब जश्न इमाम बाका उदयपुर में आप करवाओ जश्न सिद्दीक अकबर, तो वहां भी आला हजरत को बीच में ले आते हैं। आप सीरत रसूल का जलसा कराओ तो उसमें भी है, बीच में आला हजरत को ले आते हैं। आप बात करो, ये मैं नंबर दिया, इनसे क्या बोल रहा है ये? बस आप तो ये समझो कि गलतियां दोनों में है, देवबंदी बरेलवी। अपन को तो सीधा इस्लाम मानना है, जो हजरत ख्वाजा गरीब नवाज ने पेश किया था वो इस्लाम बस। और 200 साल पुरानी किताबें पढ़ो, आप इन लोगों की पढ़ो मत, देवबंदी बरेलियों की, ठीक है ना? जी। एक किताब में लिखा कि रहमतुल्लिल आलमीन अल्लाह के रसूल की खास सिफत है कि नहीं, तो कह रहे हैं कि खास सिफत नहीं है, किसी और आलिमों को भी बताबिल कह सकते हैं। अरे भाई कैसे कह सकते हैं, ये अल्लाह के रसूल की खास सिफत है रहमतुल्लिल आलमीन। जी। तो ऐसे दोनों किताबों में कुछ न कुछ है मिस्टेक। ऐसे अंबिया कलाम कौन की बीवियां पेश की जाती है, उनकी शब्बाशी करते हैं। फाजिल बरेली की अल मलफूज है, उसमें सफ़ा 27 जिल्द सोम में, और जिल्द दोम में है सफ़ा 22 में। फाजिल बरेली कहते हैं कि मैंने हकीम बरकत अहमद की नमाज जनाजा पढ़ाई, और उस नमाज जनाजा में अल्लाह के रसूल शरीक थे, यानी मैं इमाम बना, अल्लाह के रसूल मुक्तदी। तो देखो ना, दोनों किताबों में कुछ न कुछ है। तर्जुमा देखो, फाजिल बरेलवी का भी बहुत अच्छा है, कंजुल ईमान, कहीं थानवी साहब का अच्छा है, कहीं अल्लामा अब्दुल कादिर। तो तर्जुमे में ऐसा है, जिसका जहाँ अच्छा लग रहा है वो मान लो आप। पूरे कुरान का तर्जुमा सबने एक जैसा तो किया नहीं है, किसी ने किसी आयत का ज्यादा बेहतर किया, किसी, तो आप वो मान लो, लड़ाई झगड़े नहीं कराना चाहिए इसमें। मेरी बात कैसी लगी आपको? जी सही बात है। नहीं, कितने % सही लगी मेरी बात? सही बात है। सही बात है, माशाल्लाह आपका मिजाज अच्छा लगा। जालोर में कितनी मस्जिद है? जालोर में 8-10 मस्जिद है। अच्छा, उसमें सब बरेलवियों की हैं? जी। बस आप तो बोर्ड लगा दो मस्जिदों पे कि यहाँ कोई भी जमात नहीं आएगी, न दावत इस्लामी वाले तो नहीं आते वहाँ? ये है, ये इनको इतना नहीं चाहते यहाँ, नहीं चाहते। नहीं, उसने अपने बाल को बाल मुबारक के बढ़वा दिया इलियास काजी ने, लब्बे कर हैं, इसलिए इनको यहाँ बाल मुबारक, और रोजाना वो नई बिदात करते हैं ऐसे सब। क्या बिदत कर रहे हैं जी? क्या बिदत कर रहे हैं लोग? ये मतलब सबको मालूम है, क्या कभी क्या, इनको इतना, वो अपने आप का जो चारों हर जुलूस जलसे में इलियास का ही चर्चा होता है, बाकी किसका? हाँ, वो उसने अपना मिलाद भी पढ़वा दिया, अपने बाल को बाल मुबारक के बढ़वा दिया, बना दिया। वो ज़कात सबके लेके, वो ज़कात सबके ही बांट रहा, खूब पैसा बांट रहा है कि नहीं?
अपने आप को मतलब बोल रहा है आला हजरत का जो ताज था वो इलियास कादरी को पहना दिया, तो जने क्या क्या कर रहा है। और उसने अल्लाह के रसूल के सलाम का जवाब मालूम कैसे दिया? बैठ कर दिया, कुर्सी पे बैठकर। एक आदमी इसके सामने कह रहा है, ड्रामा बनाया कि हजरत आपको अल्लाह के रसूल ने सलाम भेजा, तो कुर्सी पे ही बैठा है, हिला भी नहीं, कुर्सी पे बैठ के जवाब दे रहा। अब आप बताओ, मैं अगर जालोर में आऊँ और आप मुझसे कहो कि बैठिए और आप बीमार भी हो, मैं क्यों बैठूं? नहीं, बात सही भी हो, मैं कहूँ कि मैं अजमेर शरीफ होता हुआ आया हूँ और हजरत ख्वाजा साहब मेरे ख्वाब में आया, कहा कि जब जालोर जाओ तो उनको मेरा सलाम कह देना। तो बताओ आपका क्या आलम होगा खुशी में? अरे खड़े हो जाओगे कि नहीं आप? मुझे सीने से लगाओगे कि नहीं? अब ताजदार मदीना से सलाम भेजने इलियास को और ये खड़ा भी नहीं हो रहा कुर्सी से, बता रहा है कि मैं बहुत बड़ा हूँ। वो वीडियो मौजूद है, सलमान रजा साहब बरेली वालों ने टैग करके इस बारे में बताया, इसी बात को। जो अजहरी मियां के दामाद है ना सलमान रजा साहब, इसी बात को लेकर बता रहा है। लेकिन ये कोटा वाले इमाम मान रहे हैं इलियास कादरी को, कोटा के जितने में, ये साजिद डेड़ा में इदरीस से ये मानता है और विज्ञान नगर का इमाम मानता है कि हम तो मानेंगे, मतलब जो हालात को मानेगा सारी गुस्ताखियां माफ कर देंगे हम। अस्तगफिरुल्लाह, ये कौन सी बात हुई कि हालात को मानेगा तो गुस्ताखियां माफ है, जो हालात को नहीं मानेगा तो गुस्ताखियां माफ नहीं होंगी। तो तुमने हालात को कौन सा दर्जा दे दिया फिर? क्या ख्याल है साहब? जी जी। क्या नाम है आपका? मेरा नाम मोहम्मद अवैस। बहुत है। आप किसके मुरीद हो? मैं यहाँ नक्शबंदी हूँ। अरे नक्शबंदी रहो आप, ये सब चक्कर में मत पड़ो, नक्शबंदी अच्छे होते हैं बस। मेरी तकरीर हो चुकी है, डूंगरपुर है ना, डूंगरपुर में। डूंगरपुर में हमारा मौलाना है, हमारे गाँव का। मैं तो वो मौलाना अब्दुल कादिर साहब नक्शबंदी तो हैं। हाँ, वो हमारे लूनी शरीफ से पढ़ा। हाँ, मेरी वहीं तकरीर हुई है, तो वो मौलाना अब्दुल कादिर साहब बहुत काबिल आदमी है, वहीं पर वो थे, उस तकरीर में मौजूद थे, नक्शबंदी सिलसिले के। वो बाड़मेर के रहने वाले हैं वो। बाड़मेर में जालोर बाड़मेर पास में। हाँ, तो मेरी वहीं तकरीर हुई थी। ठीक है साहब, इंशाल्लाह मैं डलवा दूंगा चैनल पे। ठीक, मैंने ये नंबर दिया है ना आपको। हाँ, बात करना और वो बात करके मैं बताऊंगा जैसा भी होगा। ठीक है, आप एक ये अभी बात की, इसको चैनल पे मत डालना, फिर आराम से फिर फ्री होकर बात करेंगे उसके। इसको भी डलवाओ ताकि लोगों को हकीकत मालूम है।